अस्सलाम वालेकुम दोस्तों इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा दर्दनाक वाक़या बताने वाले हैं कि जिसे सुनकर आपकी आंखें भर जाएंगी। दोस्तों ये वाक़या एक नेक औरत का है। हज़रत जाफ़र बिन सादिक फरमाते हैं कि बनी इसराइल का एक आदमी सफ़र पर जाने लगा। अपने भाई से वादा लिया कि तुम मेरी बीवी की खिदमत और देखभाल करोगे, तो उसके भाई ने भी मान लिया और यकीन कराते हुए कहा, भाईजान आप बेफिक्र होकर सफ़र पर जाइए, आपको किसी तरह की कोई शिकायत नहीं मिलेगी, मैं हर तरह से आपकी बीवी का ख्याल रखूंगा। खैर दोस्तों, वो शख्स इत्मीनान होकर सफ़र पर निकल गया और उसके भाई ने अपनी भाभी के साथ रहना शुरू कर दिया। लेकिन औरत की खूबसूरती ने उसका ध्यान इस तरह खींचा कि वो आदमी अपनी ही भाभी पर आशिक हो गया और अपने भाई से किए हुए वादे को तोड़कर उसकी बीवी को अपने इरादे बताते हुए ज़िना की दावत देने लगा। वो औरत पाको साफ दामन वाली औरत थी। उसने इनकार कर दिया, लेकिन जब वो बदबख्त देवर अपनी कोशिशों में नाकाम होने लगा तो धमकी देते हुए कहा कि अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा। औरत ने कहा, अल्लाह की कसम, मैं तुम्हारी इस ज़िना की दावत को कभी कबूल न करूंगी, चाहे तुम लाख कोशिशें कर लो। खैर दोस्तों, उस पाक दामन औरत के इस अंदाज को देखकर वो शख्स खामोश हो गया। लेकिन जब उसका भाई सफ़र से वापस आया तो वो कहने लगा, मेरे भाई, जानते हो तुम्हारी बीवी ने तुम्हारे जाने के बाद क्या किया है? सुनो, वो मुझे बदकारी ज़िनाकारी की दावत दिया करती थी। तौबा तौबा, वो तो बड़ी बदचलन है। उसने तुम्हारे जाने के बाद ना जाने क्या किया है। भाई की ये बातें सुनकर उसे बहुत गुस्सा आया। उसने कहा, जानते हो तुम क्या कह रहे हो? कहा, भाईजान अल्लाह की कसम, मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ। मैंने हकीकत तो बता दी है, अब तुम्हारी मर्जी है। भाई की ये बातें सुनकर उसके दिल में ये बात चुभ गई कि वाकई मेरी बीवी ने खयानत की है। गम और गुस्से की वजह से उसने अपनी बीवी के साथ बातचीत करना बिल्कुल बंद कर दिया। आखिरकार एक रात मौका देखकर अपनी पाक दामन बीवी को तलवार से लगातार वार करके बहुत जख्मी कर दिया और जब उसको यकीन हो गया कि अब ये मर चुकी है तो वहाँ से भाग गया। अल्लाह की कुदरत देखें, इतना जख्मी होने के बावजूद वो नेक औरत अभी भी जिंदा थी। वो गिरती पड़ती अल्लाह की इबादत खाने के करीब पहुंची। उसकी दर्द भरी आहट सुनकर एक राहिब ने अपने गुलाम को बुलवाया। दोनों उसे उठाकर इबादत खाने में ले आए। नेक नियत राहिब बहुत ध्यान से उसका इलाज करता रहा, जिसकी वजह से वो औरत बहुत जल्द सेहतमंद हो गई। राहिब की बीवी फौत हो चुकी थी, उसका एक छोटा सा बच्चा था। राहिब ने औरत से कहा, अगर तुम ठीक हो गई हो और जाना चाहो तो खुशी से चली जाओ, और अगर यहाँ रहना चाहो तो तुम्हारी अपनी मर्जी है। औरत ने कहा, मैं यहीं रहकर आपकी खिदमत में जिंदगी गुजारना चाहती हूँ। राहिब ने अपना बच्चा उसके हवाले कर दिया। पाक दामन औरत बहुत मन लगाकर उसकी परवरिश करने लगी। राहिब का गुलाम औरत की खूबसूरती को देखकर लुभा गया और मौके की तलाश में रहने लगा। एक दिन उसने अपनी बुरी नीयत के बारे में बताते हुए उस पाक दामन औरत को बदकारी ज़िनाकारी की तरफ बुलाया और कहा, मेरी बात मान ले और मेरी ख्वाहिश पूरी कर दे, वरना मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। अल्लाह से डरने वाली औरत ने कहा, मैं हरगिज तेरी बात नहीं मानूंगी, तुझे जो करना है मेरे साथ कर ले। तू मुझे कत्ल करना चाहता है तो कर दे, लेकिन मैं तेरी बात हरगिज नहीं मानूंगी। वो बदकार गुलाम अपनी नाकामी पर मातम करता हुआ दिल में दुश्मनी लिए वहां से चला गया। और जब रात हुई तो वो गुलाम औरत के पास आया। बच्चा उसकी गोद में रो रहा था। वो उसे बहला रही थी। जालिम गुलाम ने तेज छुरी से बच्चे का गला काट दिया और कुछ ही देर में उसने तड़प तड़प कर जान दे दी। गुलाम दौड़कर उस राहिब के पास गया और कहा, हुजूर, क्या आप जानते हैं कि उस मेहमान खबीस औरत ने क्या कारनामा किया है? क्या आपको मालूम है उसने आपके नन्हे मुन्ने बच्चे के साथ क्या सलूक किया है? आपने उसके साथ एहसान किया, लेकिन उसने आपके बच्चे के साथ बहुत बुरा सलूक किया है। कैसी जालिम औरत है। राहिब गुलाम की बातें सुनकर बहुत गुस्सा हुआ और परेशान होकर बोला, तेरा नाश हो, तू मुझे बता तो सही उसने मेरे बच्चे के साथ किया क्या है? कहा, हुजूर, उसने आपके लाडले बच्चे को ज़िबा कर डाला है। अगर यकीन नहीं आता तो चलकर खुद ही अपनी आंखों से देख लीजिए। जब राहिब दौड़ता हुआ वहां पहुंचा तो देखा कि वाकई बच्चे का गला कटा हुआ है और उसका जिस्म खून में लथपथ है। राहिब ने औरत से पूछा, मेरे बच्चे को क्या हुआ है? औरत ने कहा,
میں نے اس کے ساتھ کچھ نہیں کیا ہے، بلکہ آپ کے غلام نے مجھے زنا کی دعوت دی، اور جب میں نے انکار کیا تو اس شخص نے بچے کو ہی قتل کر دیا۔ میں اس معاملے میں بالکل بے قصور ہوں۔ راہب نے کہا، اللہ کی بندی، تو نے اپنے معاملے میں مجھے شک میں ڈال دیا ہے۔ اب میں نہیں چاہتا کہ تو میرے ساتھ رہے۔ یہ 50 دینار لے اور جہاں تیرا جی چاہے چلی جا، یہ دینار تیری ضروریات میں کام آئیں گی۔ عورت نے 50 دینار لیے اور اللہ کی رحمت سے امید لگاتے ہوئے ایک انجان منزل کی طرف چل پڑی۔ جب وہ ایک بستی کے پاس سے گزری تو دیکھا کہ بہت بھیڑ لگی ہوئی ہے اور ایک آدمی کو پھانسی دی جا رہی ہے۔ بستی کا سردار بھی وہیں موجود تھا۔ عورت سردار کے پاس گئی اور کہا، کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ تم مجھ سے 50 دینار لے لو اور اس آدمی کو آزاد کر دو؟ سردار نے کہا، لاؤ رقم میرے حوالے کر دو۔ عورت نے 50 دینار دیے تو سردار نے قیدی کو آزاد کر دیا۔ وہ قیدی اس پاک دامن عورت کے پاس آیا اور کہا، میری جان بچا کر تو نے جو احسان کیا ہے، آج تک کسی نے مجھ پر ایسا احسان نہیں کیا ہے۔ اب میں اپنی آخری سانس تک تیری خدمت کرتا رہوں گا۔ چنانچہ وہ شخص اس عورت کو لے کر سمندر کے کنارے پہنچا۔ کشتی چلنے کو ہی تھی کہ دونوں کشتی میں سوار ہو گئے، اور یہاں بھی اس عورت کی خوبصورتی دیکھ کر سارے مسافر حیران رہ گئے اور وہ عورتوں والے حصے میں جا کر بیٹھ گئے۔ لوگوں نے قیدی سے کہا، یہ حسین و جمیل عورت کون ہے؟ اس بدبخت نے کہا، یہ میری لونڈی ہے۔ کشتی میں موجود ایک شخص نے، جو اس عورت کی خوبصورتی کا دیوانہ ہو چکا تھا، اس نے کہا، کیا تم اپنی لونڈی مجھے بیچو گے؟ تو اس نے کہا، میں اسے بیچنا نہیں چاہتا، کیونکہ یہ مجھ سے بہت زیادہ محبت کرتی ہے۔ جب اسے معلوم ہوگا کہ میں نے اسے بیچ دیا ہے تو اسے میری طرف سے بہت تکلیف پہنچے گی۔ میں نے اس سے وعدہ لیا ہے کہ میں اسے کبھی نہیں بیچوں گا۔ مسافر نے کہا، تو مجھ سے منہ مانگی قیمت لے لے اور خاموشی سے یہاں سے چلا جا۔ تجھے کیا ضرورت ہے کہ تو اسے بتائے؟ لالچی اور احسان فراموش دھوکے باز قیدی نے پیسوں کی لالچ میں آ کر مسافر سے بہت سارا پیسہ لیا اور کشتی میں اتر گیا۔ مسافر نے اسے خریدتے وقت تمام مسافروں کو گواہ بنا لیا۔ وہ نیک عورت چونکہ عورتوں والے حصے میں بیٹھی تھی، اس لیے اس معاملے کو وہ نہ جان پائی۔ جب مسافر کو یقین ہو گیا کہ اس کا مالک جا چکا ہے، اب واپس نہیں آ سکتا، تو وہ عورت کے پاس گیا اور کہا، آج سے تم میری ملکیت میں ہو، میں نے تمہیں خرید لیا ہے۔ عورت نے کہا، خدا کا ڈر رکھو، تو نے مجھے کیسے خرید لیا جبکہ میں آزاد ہوں، اور آزاد کو خریدا نہیں جاتا، اور میں کسی کی ملکیت میں نہیں ہوں۔ مسافر نے کہا، اب نہ تو تم اپنے مالک کے پاس جا سکتی ہو اور نہ ہی وہ پیسے واپس کر سکتی ہو جو تیرے مالک نے مجھ سے لیا ہے۔ میں نے ایک بڑی قیمت دے کر تجھے خریدا ہے، اور تمام مسافر اس بات پر گواہ ہیں۔ اگر یقین نہیں آتا تو ان سے پوچھ لے۔ سب مسافروں نے کہا، اللہ کی بندی، اس نے واقعی تجھے خرید لیا ہے، ہم سب اس بات پر گواہ ہیں۔ اس پاک دامن عورت نے کہا، تمہارا ستیہ ناش ہو، اللہ سے ڈرو، خدا کی قسم میں آزاد ہوں، آج تک کبھی کوئی میرا مالک نہیں بنا، میں کسی کی لونڈی نہیں ہوں، تم سب اس معاملے میں اللہ سے ڈر جاؤ۔ لوگوں نے اس مسافر سے کہا کہ یہ عورت اس طرح نہیں ماننے والی، اس کے ساتھ جو سلوک کرنا ہے کر ڈال، خود ہی مان جائے گی۔ یہ سن کر مسافر اس کی طرف بڑھا۔ جب اس مظلوم کو اپنی عزت کا خطرہ محسوس ہوا تو اس نے کشتی والوں کے لیے اللہ سے بد دعا کر دی، اور فوراً کشتی ان سب کو لے کر ڈوب گئی۔ سب کے سب غرق ہو گئے، اور کشتی کے تختے پر عورت کے سوا کوئی زندہ نہ بچا۔ وہ عید کا دن تھا۔ بادشاہ اپنی پرجا کے ساتھ سمندر کے کنارے آیا ہوا تھا۔ تمام لوگ خوشیاں منا رہے تھے۔ جب بادشاہ نے کشتی کو ڈوبتے ہوئے دیکھا تو فوراً اپنے غلاموں کو حکم دیا کہ جلدی سے کشتی والوں کی مدد کو پہنچو۔ سپاہی جب وہاں پہنچے تو اس نیک عورت کے علاوہ کوئی زندہ نہ ملا۔ وہ اسے لے کر بادشاہ کے پاس آ گئے۔ بادشاہ نے اس عورت کی کہانی پوچھتے ہوئے نکاح کا پیغام دیا، لیکن اس عورت نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ میرا قصہ بڑا ہی عجیب و غریب ہے، میرے لیے نکاح کرنا جائز نہیں ہے۔ بادشاہ نے جب یہ سنا تو اس کے لیے الگ سے ایک مکان بنوا دیا اور وہ اس میں رہنے لگی۔ رات دن گزرتے رہے، وقت کی گاڑی تیزی سے چلتی رہی۔ بادشاہ کو جب بھی کوئی اہم معاملہ پیش آتا تو اس پاک دامن عورت سے مشورہ کرتا۔ اللہ نے اس کے مشورے میں ایسی برکت دی کہ ان پر عمل کر کے بادشاہ کو ہمیشہ کامیابی ہوتی تھی۔ اب بادشاہ کے نزدیک یہ پاک دامن عورت بہت معظم ہو گئی تھی، وہ اسے بہت بابرکت سمجھنے لگا، اور جب بادشاہ کی موت کا وقت قریب آیا تو اس نے اپنے تمام وزیروں، مشیروں
और प्रजा को जमा करके कहा, लोगों, तुमने मुझे कैसा पाया? सबने एक साथ मिलकर जवाब दिया, अल्लाह की कसम, अल्लाह आपको अच्छी जज़ा अता फरमाए। आप हमारे लिए रहीम बाप की तरह हैं। बादशाह ने कहा, लोगों, ध्यान से मेरी बात सुनो। तुमने महसूस किया होगा कि हमारी नेक सीरत मेहमान खातून की मशवरे की बदौलत हमारे मुल्क का निज़ाम बहुत बेहतर हो गया है। मैंने उसे अपने हर मामले में बाबरकत पाया है। मैं तुम्हारे लिए एक बहुत अच्छा सुझाव देना चाहता हूँ। लोगों ने कहा, आली जनाब, आप हुक्म फरमाइए, आप क्या कहना चाहते हैं? तो उस बादशाह ने कहा, मैं चाहता हूँ कि मेरे बाद उस पाक दामन औरत को तुम लोगों की मलिका बना दूँ। उस रहीम बादशाह के हुक्म पर लब्बैक करते हुए सब ने ये कहा, आली जनाब, जैसा आप चाहते हैं इंशाअल्लाह वैसा ही होगा। चुनांचे बादशाह ने उस पाक दामन औरत को पूरे मुल्क की हुकूमत अता कर दी और उसकी वफ़ात हो गई। और इधर उस औरत ने मलिका बनते ही यह ऐलान कर दिया कि पूरे मुल्क के लोग बेअत के लिए जमा हो जाएं। हुक्म शाही मिलते ही मुल्क के चप्पे चप्पे से लोग नए बादशाह की बैत करने के लिए जमा हो गए। बैत का सिलसिला शुरू हो गया। जब उसका शौहर और देवर आए तो हुक्म दिया कि इन दोनों को अलग अलग खड़ा कर दो। फिर वो शख्स आया जिसे फांसी दी जा रही थी। मलिका ने हुक्म दिया, इसे भी दोनों के साथ खड़ा कर दो। फिर नेक सीरत राहिब और उसका बदकार गुलाम आया, उन्हें भी लोगों से अलग खड़ा कर दिया गया। जब तमाम लोग बैत कर चुके तो मलिका ने उन पांचों को अपने पास बुलवाया और अपने शौहर से कहा, क्या तुम मुझे पहचानते हो? लेकिन वो शौहर उस औरत को नहीं पहचान सका कि वो उसकी बीवी है। उसने कहा, अल्लाह की कसम, आप हमारी मलिका हैं। लेकिन औरत ने जवाब दिया, मैं तुम्हारी बीवी हूँ, बीवी थी और आज भी बीवी हूँ। सुनो, तुम्हारे बदकिरदार भाई ने मेरे साथ क्या बुरा सलूक किया था। यह कहकर सारा वाक़या उसे बताया और कहा, अल्लाह खूब जानता है कि तुमसे जुदा होने से लेकर आज तक मुझे किसी मर्द ने छुआ तक नहीं। आज भी मैं पाक दामन और महफूज हूँ। फिर उसने अपने देवर को बुलाकर फांसी का हुक्म दे दिया। फिर राहिब से कहा, अगर आपकी कोई हाजत हो तो बताइए। मैं वही औरत हूँ जो आपके पास जख्मी हालत में आई थी। आपके बेटे को आपके इस जालिम गुलाम ने ज़िबा किया था। फिर गुलाम को बुलवाकर उसे भी कत्ल करवा दिया गया। अब उस आदमी की बारी थी जिसे फांसी दी जा रही थी और जिसने इसको बेचा था। जब वो आया तो उसे भी कत्ल कर दिया गया और उसकी लाश चौराहे पर लटका दी गई और यूं वो अपने अंजाम बद को पहुंच गया। मेरे दोस्तों, उस औरत ने इस तरह अपनी इज्जत की हिफाजत की और अपने पहले वाले शौहर के साथ रहने लगी। मेरे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।